अशरफ डार छलावा था। लोग कहते थे कि शमसुल हक ने इस लड़के को हिम्मत और शुजात का पैकर बना दिया है। ये वही शमसुल हक थे जिनको बाद में कमांडर शमसुल हक कहा गया और जिनके नाम से भारतीय फौज थराने लगे। फिक्र ना करो सईद, आज काम चला लो, कल कपड़ा आ जाएगा। अशरफ डार ने अपनी कलाशनकोफ पर हाथ फेरते हुए कहा। ये कलाशनकोफ कभी कभार इस्तेमाल होती है, लेकिन अशरफ जानता था कि अब इसके उमूमन इस्तेमाल होने का वक्त आ रहा है। हम चाहते हैं कि सारा रास्ता सब्ज हलाली परचम से सजा दें। फारूक ने बड़े जज्बाती अंदाज में कहा। ऐसा ही करो यारो, अशरफ ने कहकहा लगाते हुए जवाब दिया। बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए ताकि दुश्मन को अंदाजा हो जाए कि अब शेरों ने अंगड़ाई ले ही ली है। मुझे याद है जब अशरफ जी ने पहली मर्तबा 1984 में अपने स्कूल पर पाकिस्तानी झंडा लगाकर उसे सलामी दी थी। सईद ने माजी में खोते हुए कहा, प्रिंसिपल हिंदू था, उसने कयामत मचा दी थी। क्या जबरदस्त दिन था वो। अशरफ जी ने 14 अगस्त को परचम लहराया, हम सब ने उसे सलामी दी और प्रिंसिपल पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे सुनकर घबराता हुआ बाहर आया तो झंडा देखकर धोती उसके हाथ से निकल गई। हाँ, फारूक ने मौजर साफ करते हुए सर हिलाया। उसके बाद अशरफ को तो स्कूल से निकाल दिया गया था। कितने बहुत से मुकदमे कायम हुए थे अल्लाह की बना। सईद बोला, अरे छोड़ो यार, ये मुकदमे और इल्जामात अपने लिए तो निशाने हैदर हैं। अशरफ ने हंस कर कहा, अब काम की बात करो। ये बताओ कि असलिहा का क्या इंतजाम हुआ। एक पुलिस वाले से बात हुई है, उसने यौम आज़ादी से कबल मतलूबा सामान की फराहमी का वादा कर लिया है। वो सारी रकम नकद मांगता है। फारूक ने जवाब दिया, रकम मिल जाएगी। मैंने अलकुदस यूनिट से बात की है, वो कल तक चेक कैश करा लेंगे। अशरफ की इस मानी खेज बात पर सभी हंस पड़े। वो अच्छी तरह जानते थे कि अलकुदस यूनिट के जयाले रकम कैसे हासिल करेंगे। कंगन पुलवामा के अब्दुल रशीद जरगर ने बड़ी तमानियत से सर हिलाते हुए उन कई पोटलियों को देखा जिनमें पाकिस्तानी परचम तैयार होकर बांध दिए गए थे। सामान तैयार है लड़कों, अब्दुल रशीद ने बड़े फख्र से कहा। तुम्हारी माँ बहनों ने दिन रात एक करके परचम तैयार किए हैं। अब तुम्हारी जिम्मेदारी है कि यौम आज़ादी पर कोई जगह इन झंडों से खाली ना रहे। हमने सब इंतजाम कर लिया है चचा जी, अब्दुल रशीद के भतीजे ने जवाब दिया। वो बुलंद कामत नौजवान था, बचपन से जिद्दी मशहूर था, लेकिन जब से तहरीकी आज़ादी में शामिल हुआ था सारी जिद डिसिप्लिन के सामने जाग की तरह बैठ गई थी। आप सुबह आज़ादी पाकिस्तान तुलू होने दें, फिर खुद देख लेंगे। शाबाश। अब्दुल रशीद को यूं लगा जैसे उसकी सारी मेहनत वसूल हो रही हो। देखो बच्चों, मैं 14 अगस्त को यौम आज़ादी और 15 अगस्त को यौम स्याह मनाने की अपील वाले पंफलेट लेकर न्यू खंदा जा रहा हूँ। गुलाम मयूद्दीन गाज़म भी मेरे साथ होंगे। पीछे जरा ख्याल रखना, तुसी फिक्र न करो जी। सलीम पहलवान नामी लड़के ने हंस कर कहा। उसका ताल्लुक JKLF से था। अब हम भी जवान हो रहे हैं, सारा काम जानते हैं। जाओ अल्लाह बेली, पर पकड़ाई न देना। अब्दुल रशीद जरगर ग्रेजुएट था। उसने डिग्री कॉलेज पुलवामा ही से BA किया था। जमाना तालिब इल्मी में इस्लामिक स्टूडेंट्स लीग में शामिल रहते हुए उसने बहुत कुछ सीखा था। उसे ये शऊर भी हासिल ना हुआ था कि दिल्ली के हुक्मरान कश्मीर को किस तरह गुलाम बनाकर रखना चाहते हैं। इसी बाइस उसने आज़ादी की जदोजहद में शमूलियत इख्तियार कर ली थी। इसी जुर्म में 7 फरवरी 1985 को वो पहली मर्तबा गिरफ्तार हुआ था। ये गिरफ्तारी मकबूल भट्ट की बरसी मनाने के इल्जाम में हुई थी और आज 7 अगस्त 1999 को वो ईद आज़ादी की तैयारियों के लिए पंफलेट लेकर जा रहा था। गुलाम मयूद्दीन गाज़म अगले रोड पर मुंतजिर, उन्होंने थैला हाथ में लिया हुआ था। रशीद की मोटरसाइकिल एक लम्हा के लिए मोड़ पर रुकी तो गाज़म उछल कर बैठ गए। निकल चलो मेरे भाई, वक्त कम है, गाज़म ने तेजी से कहा। मोटरसाइकिल न्यू खंदा की तरफ दौड़ने लगी। वो रास्ते भर जश्न आज़ादी के बारे में जोशो खरोश से बातें करते रहे। अभी वो न्यू खंदा के करीब ही पहुंचे थे कि उन्हें सड़क पर पुलिस की गाड़ी इस तरह तिरछी खड़ी हुई नजर आई कि उसने रास्ता बंद कर दिया था। रशीद, ये क्या है? गाज़म ने खबरदार करने वाले अंदाज में कहा। मोटरसाइकिल वापस मोड़ लो, पगडंडी पर डाल लो, हमारे पास पंफलेट हैं, हम बच नहीं सकते, वो तलाशी जरूर लेंगे। अब्दुल रशीद ने जो ही मोटरसाइकिल मोड़ने की कोशिश की, पुलिस वैन बहुत तेजी से उनकी तरफ आने लगी। अब फरार की कोई राह न थी, उन्हें रुकना ही पड़ा। ओ, तो ये तुम हो जरगर? एक पुलिस वाले ने वैन से कूदते हुए नारा मारा। उसका लहजा बहुत जहरीला था। और ये तुम हो जलालुद्दीन? अब्दुल रशीद जरगर ने भी पुलिस वाले को पहचान लिया। ये बदबख्त हुर्रियत पसंदों का जानी दुश्मन था। हाँ रशीद जी, ये मैं हूँ, दिल्ली सरकार का नमक खार। वो सीना फुलाकर बोला। यही वो सिपाही था जिसने 1985 में ओंटीपुरा थाने में रशीद पर तशद्दुद का आगाज किया था। जलाल, इनकी अच्छी तरह तलाशी ले लो, पुलिस अफसर ने हुक्म दिया।
उस वक्त तक बाकी पुलिस वाले मोटरसाइकिल के गिर्द राइफलें तान कर पोजीशन ले चुके थे। तलाशी क्या लेनी जी? जलालुद्दीन चहक कर बोला। पुराने पापी हैं ये जरगर, पहले सैयद शेर शाह के साथ था और अब सुना है कि सैयद अली गिलानी का दम बरता है। हमें पापी मत कहो खबीस आदमी। गाज़म ने गरज कर कहा, पापी हम नहीं तुम हो। तुम लोग जिन्होंने वादी कश्मीर को गैरों के हाथ बेच डाला है। तुम जैसे मुसलमानों पर लानत है, अख्थू। उसी के साथ गाज़म को राइफल का बट मार कर गिरा दिया गया। थैला एक तरफ जा गिरा, पंफलेट और पोस्टर दूर दूर तक बिखर गए। कई पुलिस वालों को बिखरे हुए पंफलेट जमा करने पर लगा दिया गया, कोई पर्चा हवा उड़ा कर न ले जाने पाए। पुलिस अफसर ने गरज कर हुक्म दिया, जलालुद्दीन इन दोनों को हथकड़ियां लगा दो। जलालुद्दीन ने न सिर्फ हथकड़ियां लगाई बल्कि उनकी आंखों पर पट्टी भी बांध दी। वो जानते थे कि पुलिस उन पर तशद्दुद की इंतहा करेगी। अब्दुल रशीद जरगर के चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कुराहट दौड़ गई। उसे न जाने क्यों एक शेर याद आ गया, इशरते कत्ल गहा अहले तमन्ना मत पूछ, ईद निजारा है शमशीर का उरिया होना। बस अब तू निकल जा, तुझे श्रीनगर पहुंचना है। बूढ़ी माँ ने खाने की पोटली बांधकर नौजवान तारिक के हवाले की। तारिक ने एक नजर अपनी माँ को देखा जिसकी कमर झुकने लगी थी, लेकिन उसके स्याह बालों में वही चमक थी जो 10 बरस कबल थी। माँ जी की आंखें बहुत बड़ी और काली थी। उन आंखों में देखकर ना जाने क्यों किसी बड़े से जंगली परिंदे का ख्याल आ जाता था। हाँ बेटा, तेरे लोग इंतजार कर रहे होंगे, बाप ने सर पर हाथ फेर कर कहा। वो अपनी बीवी के पीछे खड़ा हुआ था। उसके बड़े बड़े हाथ बहुत बोझल अंदाज में पहलुओं से लटके हुए थे। चांद गंजी हो रही थी, लेकिन गुद्दी और कनपटियों पर जवानी के काले बाल अब भी नुमाया थे। उनके बरक्स फौजियों जैसी मूंछों पर बर्फ सी गिरी हुई थी। तारिक जम्मू के उस ग्रुप में शामिल था जिसे 14 अगस्त को श्रीनगर जाकर परचम को सलामी देनी थी। इसका इंतखाब इस खानदान के लिए बड़ा एजाज था। वो अभी महज 6 महीने कबल तरबियत हासिल करके आया था। अभी 1 घंटे पहले कौन आया था बाबा? तारिक ने कमीज के बटन लगाते हुए पूछा। अरे कोई नहीं, रेजिडेंसी रोड थाने का आदमी था, कहता था कि तारिक को जल्दी वापस भेज दो, छापे शुरू होने वाले हैं। साबिक फौजी ने हाथ लहराकर उससे कहा जैसे कोई खास बात ना हो। नौजवान तारिक माँ बाप से मिलकर बाहर निकला और फिर तेजी से दाईं तरफ चल दिया। उसे अच्छी तरह इल्म था कि बाकी साथी रोशन शाह वली के मिज़ार पर मौजूद होंगे। वो उनमें गयास से अच्छी तरह वाकिफ था। दरख्तों के झुंड के पीछे कहीं ऊपर से सुलेमान को छोटी बहन की बारीक आवाज सुनाई दी तो उसके कदम रुक गए। चंद लम्हों बाद राबिया फूलों से लदी झाड़ियों में से रास्ता बनाती हुई नजर आई। वो कश्मीरी कमीज पहने हुए थी, जबकि उसकी उंगली में अंगूठी किसी नगीने की तरह चमक रही थी। कमीज के गरेबान और आस्तीनों पर कशीदाकारी थी, जबकि राबिया का गुलाबी रंग उस सुर्ख कमीज में बहुत खिल रहा था। कमाल है, सुलेमान ने हंसकर कहा। मैंने आवाज तो रोबीना की सुनी थी, तुम कहाँ से टपक पड़ी? मैं टपकी नहीं, टिपकाई गई हूँ। राबिया ने उदास अंदाज में मुस्कुराकर जवाब दिया। माँ जी ने खास तौर से हिदायत की थी कि मैं पहलगाम से तुम्हारी रवानगी के वक्त बाग में मौजूद रहूं। मेरे लिए दुआ करना राबी। सुलेमान ने उसका हाथ थाम लिया। हाँ, मैं तुम्हारे लिए, सबके लिए दुआ करूंगी। राबिया की आवाज भरा गई। हम औरतें महाज पर जाने वालों के लिए दुआ ही कर सकती हैं, हमारे बस में और क्या है। नहीं, अब हमें तुम्हारी दुआओं के साथ साथ तुम्हारे अमली इक़दामात की भी जरूरत होगी। तुम मेरी गैर मौजूदगी में अगर यहाँ कुछ कर सको तो ये बहुत जबरदस्त काम हो जाएगा राबी। मैं जानती हूँ और तुम्हें यही बताने आई थी कि मैं नर्सिंग के कोर्स में दाखिला ले लूंगी। राबिया ने सर झुका लिया ताकि उन बादामी आंखों में उमड़ने वाले आंसू सुलेमान की राह खोटी ना कर सकें। ख़वातीनो हजरात, एक अहम ऐलान सुनिए। मगरिब की नमाज खत्म होते ही जीना कदल के करीब जामा मस्जिद के लाउड स्पीकर से निकली तो पत्थर मस्जिद, बाग मरी महल, झील मानसल, हुजूरी बाग, झील वोलर, बनवारू बारामूला, बागाम बट मालो, सोपुर, खानका मोहल्ला, हजरत बल, गुलमर्ग, सफा कदल, बडगाम, वता गाम, हिंदवाड़ा, चौगाम, पलवामा, दूर दूर तक इसकी बाज गज सुनाई देने लगी। तमाम मसाजिद से एक ही वक्त एक ही ऐलान हो रहा था, कल 14 अगस्त जश्न आज़ादी पाकिस्तान, हमारी ईद। मैं मुजाहिदीन की तमाम तंजीमों की तरफ से कश्मीरी आवाम को इस मौका पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। कल इस मुबारक दिन हमने परचम पाकिस्तान को लहराने और इस्लामी देने का फैसला किया है। इस सिलसिले में परेड भी होगी। मैं तमाम मुजाहिदीन से दरख्वास्त करता हूँ कि वो इस ऐलान के साथ ही अपनी अपनी जगह से अपने लिए मखसूस मकामात की तरफ रवाना हो जाएं। अल्लाह हमारा हामी और नासिर हो। इसके साथ श्रीनगर में ट्रैफिक अचानक ही बढ़ने लगा। बसों और ट्रकों से उतरकर मुजाहिदीन मुख्तलिफ इलाकों में जाने लगे। जबर की नुमाइंदगी करने वाली पुलिस और सेंट्रल रिजर्व पुलिस भी हरकत में आ गई। तारीख ने नई करवट बदल दी। औलाद इब्राहिम को एक बार फिर आग के लिए तैयार हो जाना पड़ा।
اس وقت ٹیپو، سکندر اور زوبی پاکستان پریڈ کے لیے آخری تیاریاں کر رہے تھے۔ دوسری طرف ایک اور سرفروش اشفاق مجید وانی بھی پرچم پاکستان لہرانے کی اس تقریب کے لیے تیاریوں کو آخری شکل دے رہا تھا۔ اذان فجر کے ساتھ ہی یوں لگا جیسے سری نگر شہر میں میلہ لگنے والا ہو۔ سینکڑوں افراد نئے کپڑے پہنے اور عطر لگائے کچھ اس طرح گھروں سے نکلنے لگے جیسے نماز عید کے لیے عیدگاہ جانے کا قصد ہے۔ وہ سب بہت خوش نظر آ رہے تھے۔ یہ خوشی ان کے چہروں سے عیاں اور چال ڈال سے واضح تھی۔ ان کے سینے تنے ہوئے تھے اور ان میں سے ہر ایک کے ہاتھ میں چھوٹے چھوٹے ڈنڈے پر لپٹا ہوا سبز ہلالی پرچم تھا۔ سری نگر کے لال چوک کی رونق تو دیدنی تھی۔ نماز فجر کی ادائیگی کے ساتھ ہی دور دور تک پاکستانی پرچم لہرائے جانے لگے تھے۔ گھروں، عمارتوں، ہوٹلوں کی چھتوں اور بجلی کے کھمبوں پر لال چوک کے قریب امیر الکدل میں زوردار ریکارڈنگ بھی شروع ہو چکی تھی، جس کی آواز نمائش گراؤنڈ تک سنی جا رہی تھی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اے مرد مجاہد جاگ ذرا، اب وقت شہادت ہے آیا، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یہی وہ ترانہ تھا جس کی دھن پر اسٹیڈیم میں مارچ پاسٹ ہونا تھا۔ زرق برق کپڑوں میں ملبوس بچے آج بالکل اسی طرح اپنے والدین اور بھائیوں کے ساتھ مسکراتے ہوئے گھروں سے نکل رہے تھے جیسے عید کا دن ہو۔ لال منڈی پارک پر ایک بہت بڑا سبز ہلالی پرچم لہرایا گیا تو فضا تڑاطڑ کی زبردست آوازوں سے گونج اٹھی۔ ایک مجاہد جس نے اپنا چہرہ چادر سے چھپا رکھا تھا، میوزیم کی چھت پر کھڑا ہوائی فائرنگ کر کے پرچم آزادی کو سلامی دے رہا تھا۔ فائرنگ کی آواز سنتے ہی پولیس اور ریزرو فورس کی وہ 4 گاڑیاں جو لال منڈی، حضوری باغ، ٹیگور ہال اور لال چوک کی ناکہ بندی کے لیے آئی تھی، بہت تیزی سے پلٹ کر امر سنگھ کالج کے پیچھے سے مہجور پل کی طرف دوڑ گئیں۔ وہیں باقی فورس بھی موجود تھی اور اس فورس کے پاس ڈی آئی جی اشوک پانڈے کو وائرلیس پر بہت خوفناک خبریں مل رہی تھی۔ ہر طرف جھنڈے لہرائے جا رہے ہیں سر، صورتحال بہت خراب ہے، بہت لوگ غضبناک موڈ میں ہیں، اگر ہم نے ذرا سی بھی چھیڑ خانی کی تو بہت زبردست تصادم ہو جائے گا سر۔ یہ آواز انسپیکٹر زین الدین کی تھی جو چنار باغ کے قریب اپنی گاڑی میں بیٹھا ہوا تھا۔ اتنے جھنڈے کہاں سے آگے آخر، کوئی سمجھاؤ تو، اشوک پانڈے نے پیر پٹک کر پوچھا۔ پتہ نہیں سرکار، ہر طرف پاکستانی جھنڈے دکھائی دے رہے ہیں، پاکستانی ترانے بھی بجائے جا رہے ہیں، سب سے زیادہ ریکارڈنگ کی آوازیں ڈل گیٹ سے آ رہی ہیں۔ وہاں انسپیکٹر شیام موجود ہے، اس کی رائے بھی یہی ہے کہ فی الوقت ہم ہاتھ روکے رکھیں۔ سینکڑوں ہزاروں افراد پر ایک گولی بھی چل گئی تو حکومت کی مان مریادہ خاک میں مل جائے گی۔ اوور۔ پاکستانی جھنڈے لگانے والے مسلح تو نہیں؟ اشوک پانڈے نے پوچھا۔ وہ پان اسی طرح کھا رہا تھا جیسے جگالی کر رہا ہو۔ اشفاق مجید وانی کے بارے میں اطلاع ہے کہ اس کا پورا گروپ مسلح ہو کر پرچموں کو جگہ جگہ سلامی دے رہا ہے۔ وہ کلاشن کوف استعمال کر رہے ہیں سر، اور ٹھیک ہے، تم اپنے آدمی لے کر چنار باغ سے نکلو اور دستگیر مسجد تک چلے جاؤ۔ اشوک پانڈے نے نقشے پر نظر ڈال کر کہا، وہاں دستگیر مسجد اور شیراز سینما والی سڑک کی ناکہ بندی کر لو۔ میرا خیال ہے کہ تقریب کار اسلحہ لے کر رین واڑی کی طرف ہی نکلنے کی کوشش کریں گے۔ شیام سے کہو کہ وہ ڈل گیٹ پر ہی رہے، میں گودواں والے راستے کی ناکہ بندی کے لیے کسی کو بھیجتا ہوں تاکہ یہ ہنگامہ ختم ہونے کے بعد دہشت گرد فرار نہ ہو سکیں۔ مجھے یقین ہے کہ وہ لوگ پیک ٹریک کا راستہ اپنائیں گے، اس راستے پر پولیس کا زبردست پہرا لگانا چاہیے۔ اوور اینڈ آل، پاکستان زندہ باد۔ ہزاروں افراد نے زوبی کے زبردست نعرے کا اتنے ہی جوش سے جواب دیا۔ انہیں ابھی اطلاع ملی تھی کہ اشفاق مجید وانی ایک اہم سرکاری عمارت پر پاکستانی پرچم لہرانے کے بعد اسے ساتھیوں سمیت سلامی دے رہا ہے۔ یہ لوگ اشفاق کے زبردست مداح تھے، انہیں اس سے ملنے کی آرزو تھی، لیکن یہ ابھی تک پوری نہیں ہو سکی تھی۔ زوبی اور سکندر جس جلوس میں تھے وہ گاندھی پارک سے نیو سیکریٹریٹ کی طرف ہی جا رہا تھا، جہاں اشفاق مجید وانی کے گروپ نے سیکریٹریٹ کی عمارت سے ترنگا اتار کر سبز ہلالی پرچم لہرا دیا تھا۔ وہ چلتے رہے، نعرے لگتے رہے، زوبی میرے ساتھ ساتھ رہنا۔ سکندر نے دھیرے سے کہا، بھلا کیوں؟ فی الحال تو میں کشمیر کے ساتھ ساتھ ہوں جناب، وہ شوخ لہجے میں بولی۔ خوشی، مسرت اور جوش سے اس کا چہرہ گلنار ہو رہا تھا، آنکھوں میں بہت چمک تھی اور پیشانی پر پسینے کی 2-3 بوندیں بھی لرز رہی تھی۔ میں بھی تو کشمیر ہوں زوبی جان، سکندر مسکرانے لگا۔ میرا ساتھ دو گی تو کشمیر بھی خوش ہوگا۔ ارے سنو تو، کہاں بھاگی جا رہی ہو؟ میرا خیال ہے کہ کچھ دیر بعد ہی یہاں دکم پیل شروع ہو جائے گی اور وہ ہمیں نیو سیکریٹریٹ کے قریب سے گزرنے بھی نہیں دیں گے۔ کم از کم آنسو گیس تو ضرور استعمال کریں گے۔ بس باغ دور میں مجھ سے چپکی رہنا ورنہ راستے بھول جاؤ گی۔ نہیں سرکار، اب میں راستہ کبھی نہیں بھول سکتی، زوبی نے مسکرا کر کہا۔ تمہیں فرزانہ یاد ہے نا؟ وہی جس کو ہم فرزی کہتے تھے، جس کو کراچی کے سمندر سے بڑا پیار تھا اور جو اخباروں کے کالم بہت شوق سے پڑھتی تھی۔ ہاں، کیا ہوا اسے؟
زوبی نے سکندر کے اس اچانک بدلے ہوئے موڈ پر حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ وہ راستہ بھول کر اب یہیں واپس آ گئی ہے، کشمیر ہی میں ہے، اس کی شادی ہو گئی ہے، اب وہ بمبئی کے سمندروں کے قریب بھی پھٹکنا نہیں چاہتی۔ تو گویا یاسر سے شادی ہو ہی گئی؟ نہیں، سکندر نے جواب دیا۔ وہ کوئی انکشاف کرنا چاہتا تھا، مگر اسی لمحے جلوس کے اگلے حصے پر پولیس نے دعویٰ بول دیا۔ لوگ جواب میں پتھراؤ کرنے لگے۔ اس سے قبل کہ باقاعدہ فساد شروع ہو جاتا، سکندر نے مائکرو فون جپٹ لیا۔ وہ ہر قیمت پر لوگوں کو بچانا چاہتا تھا۔ دوستو سنو، اس نے چلا کر کہا، ہمیں ان سے نہیں لڑنا، ہم ان سے لڑیں گے جن کے ٹرک بھر بھر کے دلی سے آ رہے ہیں۔ اپنی توانائی بچاؤ، ان پتھروں کو محفوظ کر لو۔ یہ راستے بدلنے کی ضد کر رہے ہیں تو ان کی خوشی، مگر یہ ہمیں راستے سے بھٹکانے میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکیں گے۔ ہمیں اپنی تقریب میں جانا ہے، اپنی راہ کھوٹی مت کرو، چلو دوسرے راستے سے چلتے ہیں، منزل تک پہنچنے کے ہزاروں راستے کھلے ہیں۔ سکندر نے مائکرو فون واپس دیا تو رہنما جیپ سے ایک نیا ترانہ سنائی دینے لگا۔ غازیوں مجاہدوں، جاگ اٹھا ہے سارا وطن، غازیوں مجاہدوں۔ سکندر نے زوبی کی طرف دیکھا اور پھر سر جھٹک کر رہ گیا۔ وہ ایک ہی پل میں سکندر کو چھوڑ کر ان پردہ دار خواتین میں جا ملی تھی جن کا رخ اب ایک بار پھر گاندھی پارک کی طرف تھا، جہاں وہ یقیناً نمائش گراؤنڈ امیر القدل اور حضوری باغ کے راستہ اسٹیڈیم پہنچنا چاہتی تھی۔ یہ خواتین مردوں کے مقابلے میں زیادہ زور سے ترانے کا ساتھ دے رہی تھی۔ آج مظلوم ظالم سے ٹکرائے گا، آج دشمن کا تختہ الٹ جائے گا۔ اسی کے ساتھ تختہ الٹ جائے گا کہ فلک شگاف نعرے لگنے لگے، ترانے کی آواز دب گئی۔ اب ہر طرف دشمن کا تختہ الٹ جائے گا کہ نعرے گونجنے لگے۔ مجمع اچانک ہی بڑھ گیا تھا، کیونکہ مولانا ابوالکلام آزاد روڈ کی طرف سے آنے والا جلوس بھی اس میں شامل ہونے لگا تھا۔ یوں لگتا تھا جیسے ہر طرف سر ہی سر ہوں، ہر زبان ایک ہی نعرہ لگا رہی تھی، آج دشمن کا تختہ الٹ جائے گا۔ سکندر نے ایک طویل سانس لے کر پوری قوت کے ساتھ نعروں کا جواب دینا شروع کر دیا۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ اب جلوس رہنماؤں کے قابو سے باہر ہو چکا ہے۔